अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। आज हम आपको एक बकरी और एक शेर का वाक़या सुनाने जा रहे हैं। एक बकरी ने शेर के बच्चे को पाला, लेकिन जब वो बच्चा बड़ा हुआ तो उसने बकरी के साथ कुछ ऐसा किया जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वाक़या बहुत ही दिलचस्प है। बकरी के नेकी के नाम से ही ये वाक़या है कि एक घना जंगल था जहाँ एक बकरी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहती थी। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई और बकरी ने अपने बच्चों को ये हिदायत दी कि बेटा, ये जो गार है जहाँ पर तुम रहते हो यहाँ से बिल्कुल नहीं निकलना। मैंने सुना है कि इस जंगल में बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे बच्चों को खा लेता है। इस तरह से उस बकरी ने अपने बच्चों को डरा समझा लिया जैसे एक माँ समझाती है और उनको घर के अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वो तो छोटे बच्चे थे, वो खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना ढूंढने में तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की ताक में था, भूखा था, ललचाई नज़रों से देख रहा था और उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नुकीले दांत निकाल कर उनको चीर फाड़ कर उसके दोनों बच्चों को खा गया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे तो मौजूद नहीं थे, लेकिन उनकी हड्डियाँ पड़ी हुई थीं। बकरी समझ गई, तड़प कर रह गई। वो क्या कहती है कि फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने, एक शेर ने उसके बच्चों को खा लिया है। बकरी रोती रही, आसमान की तरफ देखती रही और कहती रही, ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे ले लिए गए। एक माँ से इतना बड़ा इम्तिहान, मगर मैं सब्र करूँगी, कोई शिकवा नहीं करूँगी। लेकिन उस शेर ने बहुत बुरा किया। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत आ गई। लेकिन अल्लाह पाक ने उस बकरी से दोबारा इम्तिहान लेना था। बकरी की फितरत क्या है ये देखना था। एक बार वो उदास बैठी थी और सोच रही थी कि मेरे बच्चे तो नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूँ। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती चलती जा रही थी कि अचानक उसको किसी के कराहने की आवाज़ आ रही थी, जैसे कोई दर्द में तड़प रहा होता है और कह रहा है कि मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज़ साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नज़र दौड़ाई तो उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया। वो बहुत छोटा सा बच्चा था, ऐसा लगता था कि जैसे वो अभी अभी पैदा हुआ है और चलने फिरने के काबिल नहीं है, और वो बीमार भी लग रहा था। बकरी ने उसे एक बार में देखकर उसको नज़रअंदाज कर दिया। उससे नज़रें चुरा ली कि मैं इसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा, और एक शेर नहीं मेरे दोनों बच्चों को खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूँगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नज़रअंदाज कर कर जा रही थी कि एकदम से उसके दिल में ख्याल आया कि शेर ने तो तुम्हारे बच्चों को खाया था, लेकिन तुम तो एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है, और मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, किसी का तो बच्चा है। बस ये ख्याल दिल में आना था। उस बकरी को शेर के बच्चे पर तरस आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत भरी निगाहों से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई ये बहुत छोटा है और भूखा है, कोई भी इसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को अपना दूध पिला दिया। इतनी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने उसको गार में रख कर वहाँ से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उससे ख्याल आया कि कहीं शेर का ये बच्चा अकेले यहाँ पड़े पड़े मर न जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई और उस शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी के देखभाल की बदौलत शेर का वो बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा कि शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं अपने घर चली जाती हूँ। लेकिन बकरी को उस पर रहम आ गया कि न जाने इसके माँ बाप कहाँ हैं। ये बेचारा अकेले में घबराएगा, कहीं ये बच्चा किसी शिकारी का निशाना ही न बन जाए। चुनाचे बकरी उसे अपने घर ले आई। अब यहाँ शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि वो उसकी माँ बन गई थी, यानी पालने वाली माँ बन गई थी। और फिर उसने बड़े प्यार से उसको पालना शुरू कर दिया और उससे बहुत मोहब्बत करती, सीने से लगाए रखती। अब अल्लाह ताला ने बकरी को उसके अपने भी बच्चे दिए।
بکری کے اپنے بچے پیدا ہوئے لیکن اس نے اپنے بچوں میں اور شیر کے بچے میں کوئی فرق نہیں کیا، بلکہ اسی طرح پیار کرتی رہی۔ وہ شیر کا بچہ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہی بکری میری ماں ہے اور ماں سمجھ کر اس کے ساتھ رہتا تھا۔ شیر بڑا ہو گیا اور بکری بوڑھی ہو گئی۔ بکری کے دل میں اکثر یہ ڈر آتا رہتا تھا، اس کو خوف آ جاتا تھا کہ میں نے اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے ایک ماں بن کر اس شیر کو پالا ہے، لیکن اس کو بچپن میں یہ بات معلوم نہیں تھی۔ جب جوان ہوگا تو اسے یہ معلوم ہوگا کہ میں ایک بکری ہوں اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہے، دوسرے جانوروں پر حملہ کرنا ہی ہے۔ بکری یہ سوچتی ہے کہ کیا یہ مجھے بھی کھا لے گا اور میرے بچوں کو بھی کھا لے گا؟ اللہ پاک سے دعا کرتی ہے کہ یا اللہ، تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر پالا ہے، اس کا کوئی بھی نہیں تھا۔ اے اللہ، تو ہی سب سے بڑی حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں میرے لیے محبت ڈال دینا۔ شیر اب جوان ہو چکا تھا اور بکری کا بہت خیال رکھتا تھا، اور بکری سے کہتا تھا کہ تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور میرے 2 چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری اس کو بہت دعا دیتی تھی۔ اللہ تعالیٰ کی شان کریمی دیکھیں، محبت کا یہ اثر ہے کہ ایک بار وہی بکری گھاس کھا رہی تھی اور آس پاس بچے بھی کھیل رہے تھے کہ اچانک وہاں پر ایک خون خوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری کو اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر جو جوان شیر تھا جسے اس بکری نے پالا تھا، سینہ تان کر سامنے کھڑا ہو گیا اور کہا کہ تم اس بکری کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ شیر کہنے لگا، ارے تم تو میرے ساتھی ہو، تم میرے جیسے ہو، دیکھو ہمارا کام ان بکریوں کو اور ان کے بچوں کو کھانا ہے، یہ ہماری خوراک ہیں۔ تو جسے بکری نے پالا تھا وہ شیر کہنے لگا، تم جو بھی کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ جس وقت میں چھوٹا تھا، میرا کوئی نہیں تھا، تو اسی بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی تھی، اس نے مجھے بچوں کی طرح پالا ہے، اور اب جب میں جوان ہو گیا ہوں اور تندرست ہو گیا ہوں تو کیا میں اس کو کھا لوں گا یا تم لوگوں کو کھانے دوں گا؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں اس کی محبت ڈالی ہے، اس کو تو کیا اس کے بچوں کو بھی کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، یہاں کا کوئی بھی جانور ان کے گھر کو نہیں اجاڑ سکتا، میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں مامور کیا گیا ہوں۔ جو شیر حملہ کرنے آیا تھا وہ غرانے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اپنا پیٹ بھر۔ اس نے کہا کہ تو اپنا پیٹ بھرنے کھانے پینے آیا ہے، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، اور اس پر جھپٹ گیا اور اپنے نوکیلے دانت اس کی گردن پر لگا دیے، اپنے دانتوں سے اس کی گردن دبا دی اور اس کو مارتے ہوئے کہنے لگا کہ تجھے میں ختم کر دوں گا، تو اس بکری کو جسے میں ماں سمجھتا ہوں اسے نہیں مار سکتا۔ اور پھر اس نے اس شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بکری کہنے لگی، میرے مالک، میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین رکھتے ہوئے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا، اور یہ آج اصل میں ہی میرا بیٹا بن گیا۔ اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا اور وہ شیر کا بچہ بیٹا بن کر رہ گیا، اس کا بچہ بن کر رہ گیا۔ ناظرین، آج کل کے بچے تو اپنے ماں باپ کو بہت ہی کم سمجھتے ہیں، اپنے ماں باپ کو عزت تک نہیں دیتے۔ ان کے ماں باپ نے کتنی مشکل سے ان کو پالا ہے یہ وہ بھول چکے ہوتے ہیں۔ آج کل کے بچوں کو اپنے ماں باپ کی کوئی فکر نہیں ہے۔ اللہ پاک نے ماں کے قدموں کے نیچے جنت رکھی ہے، ہم سب کو اپنے ماں باپ کی قدر کرنی چاہیے اور ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔